बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, इट्स मी ज़ुलेखा नासिर एंड यू आर वाचिंग हसन निसार ऑफिशियल। आज हम मौजूद हैं मलिक फ़हीम खोखर साहब के साथ, जो कि उन कैदियों को रिहा करते हैं जिनकी सज़ा जो है वो उस तोते की तरह लंबी हो जाती है जिसको हमने पिंजरे में बंद किया होता है। इनसे बात करते हैं और इनसे जानते हैं कि इनका जो है क्रिमिनल केसेस हैं, ये कैसे डील करते हैं और क्यों उन कैदियों के ऊपर इनको इतना रहम आता है जिनके ऊपर बाकी वकला को या जजेस को रहम नहीं आता। अस्सलाम जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैडम। सर, उन कैदियों के बारे में बताएं जिनको आपने रिहा किया। उनको जब आप रिहा करते हैं उनके क्या तासुरात होते हैं और आपके क्या तासुरात? मैडम आप यकीन करें कि जेलों में ऐसे हज़ारों कैदी हैं जो बेचारे लावारसी में जेल काट रहे हैं, जिन बेचारों का वारिस कोई नहीं है। जब उनसे जेल में जाकर पूछा जाता है ना कि यार कभी कोई मुलाकात करना आए, तो यकीन करें उनकी आंखें आंसुओं से भर जाती हैं। उनसे पूछा जाता है कभी कोई वालदा वालद, तो अक्सर जो लावारसी में जेल काट रहे हैं ना, वो यही कहते हैं कि यार मेरी वालदा ते वालद ते फोत हो चुके ने, लेकिन उस तो बाद कभी कोई दोस्त, कभी कोई बहन भाई या कोई रिश्तेदार मुलाकात पर नहीं आया। तो पिछले साल ना रमज़ान में जब मैंने ये कैदियों, लावारिस कैदियों को आज़ाद करवाने वाला ये प्रोग्राम शुरू किया, तो मैंने सबसे पहले रमज़ान शुरू होने से 3 दिन पहले जब ये मैंने वाक़या शुरू हुआ, तो सेशन कोर्ट में एक लड़का था जिसका नाम खालिद था। वो अपनी वालदा के पास खड़ा हुआ था और उसकी वालदा के हाथ में शादी का कार्ड था। उसकी वालदा उसे कहती है कि पुत्र दुआ करी तेरी बहन की शादी, और मैं पास खड़ा ना सुन रहा था। तो उसकी आंखों में आंसू थे। तो मैंने उसको पूछा, मैं कहा ये की मसला है तेरा? वो कहता जी मेरी बहन की शादी और मेरी वालदा मुझे कार्ड देने आई थी, तो मेरी वालदा कहती है कि दुआ करी पुत्र तेरी भैन दे ना सारे मामला खैर खैर इतने नाल हो जान। तो मैं कहा यार तू भैन की शादी ते नहीं जाना? तो कहता भैन मैं लावारसी जेल कट रहा वहां, आंदा पिछे कोई नहीं, वालदा कदी कदी मुलाकात करना आ जाते हैं। तो मैंने ना उसके शोल्डर पर हाथ रखे कहा, मैं दिल कर दी भैन की शादी वेखन ते। तो यकीन करें ना उसकी आंखों में आंसू आ गए। मैं कहता दिल तो भैन बड़ा करदा है लेकिन मजबूरी है। मैं कहा किन्ने दिन बाद भैन की शादी हो? कहता भैन 6 दिन बाद उनकी मेहंदी है। मैंने उसके शोल्डर पर हाथ रखा, मैं कहा जा तू अपनी भैन की शादी जरूर वेखेगा। मैंने कहता भैन सच्ची कह रहे जे? मैं कहा तेन मैं कहा तू अपनी भैन की शादी ते जाएगा। मैं कहा किन्ने मुकदमे? कहता 3 मुकदमात है। मैंने उसी वक्त अपने मुंशी को कहा, मैंने कहा इन्हें मुकदमे की लिस्ट लैके आ। वो लिस्ट निकलवाई। मैंने अगले दिन उसकी बेले दायर की। अल्हम्दुलिल्लाह जिस दिन उसकी बहन की मेहंदी थी उस दिन मैंने उसको जेल से रिसीव किया, नए कपड़े दिए, नए जूते पहनाए। मैं कहा लै हूँ खैरी घर जा। वो मेहंदी के फंक्शन पर जाकर जब बैठा तो उसकी वालदा ने मुझे देख कर, यकीन करें, जब एकदम से 14 माह बाद बंदा जेल से अपनी बहन की शादी पर आ जाए तो क्या तासुरात होते होंगे उसके घर वालों के। उसकी बहन ने, उसकी बीवी ने, उसकी बहनोई ने, उसकी बहनों ने, उसकी वालदा ने मुझे इतनी दुआएं दी कि मुझे ऐसा लगा कि यार मैंने सारी दुनिया ही कमा ली है। फिर मैंने प्लान किया कि यार अपना जो जेलों में लावारिस कैदी है ना, इनको पूछने वाला कोई नहीं है, इन बेचारों का हाल अहवाल पूछा जाए। तो फिर मैं अल्हम्दुलिल्लाह पिछले रमजान मैंने 100 लावारिस कैदी रिहा करवाए थे। रिहा करवा के अल्हम्दुलिल्लाह जेल से खुद लेकर आता हूँ, अपने ऑफिस में लाकर नए कपड़े पहनाता हूँ, जूता पहनाता हूँ। फिर जहां पर अगर लाहौर से बाहर का हो तो किराया देता हूँ, अगर लाहौर का हो तो खुद अपनी गाड़ी पर छोड़ कर आता हूँ। और आप यकीन करें कि जब मैं उसके घर का जाकर दरवाजा खटखटाता हूँ तो अचानक से उसके घर वाले अपने किसी भाई को या बेटे को या बाप को जब दरवाजा खोल के देखते हैं ना कि ये कितों आ गया, नए कपड़े पहने हुए हैं, तो उनके तासुरात, उनकी दुआएं वो दुनिया में किसी कीमत पर भी नहीं आप ले सकते, जो किसी आप लावारिस कैदी की मदद करके जो आप दुआएं लेते हैं। बहुत आला। ये तो वो इमोशंस हैं जो कि हम, मेरा ख्याल है सारी दुनिया में कोई भी अच्छा काम कर लेना, इससे ज़्यादा अच्छा काम नहीं है कि किसी को आप उसका बेटा या उसका बाप जो है वो वापस लौटा दें। अच्छा, कितने कैदी हैं सर जो इस टाइम लवारिस इन जेलों में जो है वो कैदी की ज़िंदगी काट? जेलों में ऐसे सैकड़ों कैदी हैं, सैकड़ों ऐसे कैदी हैं, मेरे अंदाजे में शायद हज़ारों में होंगे जिनका वारिस कोई नहीं है, जिन बेचारों पर छोटे छोटे मुकदमात हैं। अगर वो मुकदमा किसी सियासतदान पर हो, किसी डॉक्टर पर हो, किसी वकील पर हो या किसी पुलिस ऑफिसर पर हो, तो मैं यकीन से कहता हूँ कि उसकी अगले दिन उससे जमानत हो जाए। जिस पर उन मुकदमात में बेचारे लावारिस कैदियों को 10-10 माह हो गए हैं, 1.5-1.5 साल हो गया जेल में। क्या वजह है? कोई लवारिस हैं बेचारे, पीछे आने वाला कोई नहीं है, जमानत करवाने वाला कोई नहीं है, उनका हाल पूछने वाला कोई नहीं है। इस वजह से वो बेचारे लावारसी में जेल काट रहे हैं। मुझे कल, मैं अक्सर कैदियों के ना हाल अहवाल पूछता हूँ तो मुझे ना 2 लड़के हैं, एक का नाम रमजान है और एक का नाम शौकत है। वो चुप करके बैठे हुए थे। मैं कहा रमजान तो शौकत रोजा रखा है, ये तो ना बड़ी मायूस हो गए दोनों। मैं कहा की वजह है? कहता भाई रोजा नहीं रखा। कहता साढ़े नाल वाले सारे रोजा रखते ने,
ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਰਮਜ਼ਾਨ 'ਚ ਰੋਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ? ਕਹਿੰਦਾ ਭੈਣ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਮੁਸ਼ੱਕਤ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਰੋਜ਼ਿਆਂ 'ਚ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੁਸ਼ੱਕਤ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਨੇ? ਕਹਿੰਦਾ ਭੈਣ ਕੈਦੀ ਆ ਤੇ ਮੁਸ਼ੱਕਤ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਸੁਪਰਡੈਂਟ ਜੇਲ੍ਹ ਨੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਲਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਤੇ ਨਾ ਕਰੋ तो ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਫਿਰ सजा मिलती है। तो फिर मैंने ना आज ही कोर्ट में एक पटिशन दायर की है कि जितने भी पंजाब की जेलें हैं ना वहाँ पर जितने भी ये कैदी हैं इनसे आप रमज़ान में मुशक्क़त ना करवाएं, क्योंकि ये बेचारे मुशक्क़त की वजह से रोज़ा नहीं रख पाते, और बेचारे जब दूसरे कैदियों को देखते हैं ना जिन्होंने रोज़ा रखा होता है तो इन बेचारों का दिल जो है ना वो बड़ा दुखता है। तो मैंने उनसे वादा करके आया, मैं कहा यार रमज़ान तुम दोवें जने ना इंशाल्लाह रोजे भी रखोगे आज की, तो मैं तुमसे वादा करके जा रहा हूँ और कोशिश करूंगा तुम लोगों की जमानत भी हो जाए। जेलों में ऐसे बड़े सारे कैदी हैं जो बेचारे लवारसी में जेल काट रहे हैं, और उन बेचारों की बड़ी दिली ख्वाहिश होती है कि हम रमज़ान के रोजे या ईद अपने घर वालों के साथ करें। और हमारे वकील हजरात जो है ना नॉर्मली तौर पर उनकी यही ख्वाहिश होती है कि ऐसी जितो पैसा लइए तो उसकी जमानत करवाइए। तो मैं वकीलों को ये पैगाम देता हूँ आपके प्रोग्राम से कि यार हम 11 महीने कमाते हैं, अगर एक महीने में से चंद दिन हम अल्लाह की राह में भी अल्लाह के रास्ते में लगा देंगे तो यकीन जाने हमारे रिज़्क में भी बरकत होगी। और ये जो लवारिस कैदी जिनको आप आज़ाद करवाएंगे, ये नबियों का और पैगम्बरों का शेवा है कि कैदियों को आज़ाद करवाना, तो वो आपको दुआएं देंगे जब वो अपने घर जाकर अपनी बीवी बच्चों के साथ, अपनी बूढ़ी माँ के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ ईद करेंगे, तो यकीन करें उस ईद वाले दिन जो आपको वो दुआ देंगे ना वो आपका सारा साल का जो है ना वो समझे सदका और खैरात निकल जाएगा। सर इतने बड़े बड़े वकील हजरात हैं, इतना इतना पैसा कमाते हैं, इतने इतने बड़े नाम हैं, इनमें से कभी कोई किसी को क्यों ख्याल नहीं आया कि हम भी ये काम कर सकें? देखें यदि छोटे होते ना सुनते थे कि नानी या दादी दुआ देती थी अल्लाह तेनू नेकी दी तौफीक देवे, तो तब ये दुआ बड़ी अजीब सी लगती थी, ये कोई दुआ है? हमें कोई गाड़ी लेके दें, कोई मोटरसाइकिल की दुआ दें, कोई चॉकलेट लेके दें, कोई गोलियां टाफियां लेके दें। लेकिन जब अल्लाह ताला की ज़ात ने, जब मैं अपनी वकालत के प्रोफेशन में अल्लाह ने मेरी दिल में ये बात डाली ना, तो मैंने कहा यार ये दुनिया की सबसे बड़ी दुआ ये है कि अल्लाह तेनू नेकी दी तौफीक देवे। अल्लाह ताला की ज़ात ने मुझे ये तौफीक दी है। मैं बड़े बड़े वकलात को जानता हूँ जो करोड़ों नहीं अरबों पति हैं, लेकिन उनकी हिम्मत नहीं होती कि हम जाकर को 2, 4, 5 हज़ार रुपया लगा के किसी लावारिस कैदी को रिहा करवा दें। तो जब अल्लाह ताला की ज़ात आपके दिल में कोई नेकी का काम डाल दें या आपकी जिम्मेदारी लगा दे अल्लाह की ज़ात की आपने ये करना है, तो समझ लें अल्लाह की ज़ात आप पर मेहरबान है और आप खुश नसीब हैं कि अल्लाह की ज़ात ने आपको उस मामले के लिए चुन लिया है। मैं खुश नसीब हूँ, अल्लाह का करोड़ा शुक्र है कि अब मुझे पाकिस्तान के उकाड़ा से, सरगोदा से, शेखुपुरा से, डेरा गाजी खान से, सिंध से कॉलें आती हैं वकलात रात की, वो कहते हैं वकील साहब ए काम तुसी शुरू किया है, लेकिन यकीन करो ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖੋ ਵੇਖੀ होना सी भी शुरू हो गए हैं। मुझे ये खातून है वो उकाड़ा से लेडी एडवोकेट हैं, वो मुझे उकाड़ा से कॉल करती हैं। इस रमज़ान उन्होंने तकरीबन 6-7 लोग छुड़वा दिए उन्होंने अल्लाह की रज़ा के लिए लावारिस कैदियों को, और जो कैदी छुड़वाती हैं मुझे तस्वीर सेंड करती हैं और मुझे कहती हैं कि वकील साहब मैंने, उनके हस्बैंड डॉक्टर हैं, वो कहती हैं मैंने अपने हस्बैंड से जिद करके किया कि मैंने इस रमज़ान में प्रैक्टिस करके जितने भी ये लावारिस कैदी हैं इन सब को छुड़वाना। और कहती मैंने 7 छुड़वा दिए हैं अभी तक, और मेरी कोशिश है कि मैं भी 30-40 छुड़वाऊं। और कहती ये सारा मामला मैंने आपकी वीडियोस की वजह से देखकर किया है। कि बात ये अगर हम कोई अच्छा पैगाम देते हैं, अगर उसका किसी दूसरे बंदे के दिमाग पर अच्छा असर पड़ जाता है या आपकी वजह से कोई अच्छा मैसेज चला जाता है, तो ये भी एक सदका जारिया है। और अल्हम्दुलिल्लाह अगर मुझे देकर वकला हजरात ये काम करेंगे तो मुझे इस बात की खुशी भी होगी और अल्लाह की ज़ात भी उनसे राजी होगी। बिल्कुल ऐसे ही है। सर बलाज कत्ल केस के बारे में अगर मैं बात करूं तो अब तक उसमें क्या पेशरफ्त आई है, और उसका जो दोस्त है एहसन, उसका क्या गुनाह जो है वो साबित हुआ है? देखें जी, बलाज कत्ल केस में पंजाब पुलिस ने बता दिया है कि जनाब हम अहमक हैं, कमज़ोर हैं, हमसे कोई अगर किसी सरकारी बंदा मर जाए या कोई पुलिस ऑफिसर शहीद हो जाए या कत्ल हो जाए तो पुलिस वाले 24 घंटे के अंदर से मुलजिम गिरफ्तार कर लेते हैं। लेकिन वो किसी माँ का पुत्र थी बेचारा, उसका इंसाफ नहीं इन्होंने देना था। तो आज देख लें 1.5 माह तकरीबन हो गया, तो हर रोज़ यही प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुनते हैं जनाब एक नया मोड़ ले लिया मीर बलाज कत्ल केस ने। लेकिन अभी तक जो मुलजिमान इसमें नॉमिनेटेड हैं, गोगी बाटा, तीफी बाटा, उन दोनों में से किसी को भी गिरफ्तार नहीं किया गया। वो तीफी बट जनाब पाकिस्तान से बाहर बैठ के प्रोग्राम कर रहा है, वो इंटरव्यूज दे रहा है कि जनाब मैं नहीं मरवाया, कातिल कत्ल करके कभी नहीं मानता, चोर चोरी करके नहीं मानता, मंशियात फरोख्त करके नहीं मानता, डाकू डकैती करके नहीं मानता। ये सारे मामला उसी वक्त मानते हैं जब पुलिस की कस्टडी में ये लोग आ जाए। तो अभी तो वो सिर्फ इंटरव्यूज दे रहा है, अपने वीडियो पैगामात दे रहा है कि जनाब मैंने इसको नहीं मारा या मैं मरवाने में शामिल नहीं हूँ। पाकिस्तान का ये अलमिया बन चुका है कि पाकिस्तान की तारीख में सिवाय भुट्टो के आज तक मशवरा किसी पर साबित ही नहीं हो सका। आप वैसे कानून में 12 बार तब्दीली करते हैं। जिस दिन का कानून में ये अमेंडमेंट होगी ना कि जनाब जो मशवरा देने वाला होगा
اس کو بھی وہی سزا ملے گی جو سزا کرنے والا ہوگا, جیسے بھٹو کو ملی تھی. اگر بھٹو کو پھانسی ہو سکتی ہے نا, تو باقی جو قتل کرواتے ہیں مشورہ دے کر, ان کو کیوں نہیں پھانسی ہو سکتی؟ ہمارے ملک کا یہ المیہ بن چکا کہ 25-30 ہزار روپے کا شوٹر لیندے نے, آوارہ جو کو منڈا چک دینے, اس سے جناب 15-20 کروڑ 15-20 ارب والا بندہ مروا لیتے ہیں. اس معاملے میں بھی ایسا ہوا ہے. یہ جو شوٹر تھا یہ کوئی مالشیا تھا یا کوئی گھر کا ملازم تھا جس نے اتنا مہنگا بندہ مار دیا, اور خود بندہ 1.5 لاکھ روپیہ لا کے یا دبئی چلا جاتا ہے یا سعودیہ جا کے عمرہ کرنا شروع ہو جاتا ہے, اور یہاں پر جناب وہ شوٹر کے ہاتھوں کسی نہ کسی کو مروا دیتا ہے. ہمارا شوٹر والا کام اسی لیے فروغ ہو رہا ہے, دن بہ دن اس میں اضافہ ہو رہا ہے, کیونکہ یہ جو لوگ کاروباری زراعت ہے نا, یا جو ڈاؤن بنے ہوئے لاہور کے یا پاکستان کے, انہیں شوق ہے کہ یار ساڈا نہ رہے, لوگ ساڈے کو ڈرن, لوگ ہم سے متاثر ہوں, ساڈا جو ہے نا آہستہ آہستہ ہمارا اگر ان کا تھوڑا نظر آئے نا 1 سال 2 سال لوگ ان کا نام لینا چھوڑ گئے ہیں, پھر کوئی نہ کوئی نوا وقوع کرنے کا سوچتے ہیں. یہ سارے ایسے ہی پلانر ہیں, یہ سارے لوگ دیہڑی باز ہیں, اور آپ یقین کریں جتنے بھی ڈاؤن ہیں نا, یہ ان کو ڈاؤن بنانے والے بھی پولیس اہلکار ہیں. میں نے ایک پولیس اہلکار کی شادی پر گیا, اس کی بیٹی کی شادی پر, آپ یقین کریں اس کی شادی پر میں نے دیکھا کہ پولیس اہلکار کم تھے, بدماش لاہور کے سارے تھے, کسی کے ساتھ 15 گن مین, کسی کے ساتھ 20 گن مین, اور وہ پولیس اہلکار جس کی بیٹی کی شادی تھی جناب ان کو ریسیو کرتا تھا, دروازے سے تصویریں اترواتا تھا, اور پھر جناب سب سے عزت سے زیادہ ان کو کھانا دیا جا رہا تھا جو بدماش تھے, جن کے ساتھ 15-20 گن مین تھے. جب پولیس والے ان لوگوں کو فروغ دیں گے, ان کو اپنے گھروں کی خوشیوں میں بلا کر عزتیں دیں گے, تو پھر یہ لوگوں کا کام آسان ہو جاتا ہے. اب یہ جس دن پولیس والے ان کو عزت دیتے ہیں تو یہ سمجھتے ہیں یار سارے سارے معاملات ایسے ہی حل ہو جاتے ہیں. اسی معاملے میں امیر بلاج والے میں بھی پولیس نے اس ایف آئی آر میں نومینیٹڈ لوگ ہیں ان کو عزت دی ہے. ابھی تک نہ گوگی بٹ گرفتار ہوا ہے, نہ تیفی بٹ گرفتار ہوا ہے, ابھی تک اس کا احسن شاہ گرفتار ہوا ہے, جناب وہ رینٹے کار والا پکڑ لیا, جناب اس کے گھر کا کوک پکڑ لیا, جناب فلاں بندہ پکڑ لیا, اور وہ بندے تو تم پکڑو جنہوں نے مروایا ہے یا جن کا اہم رول ہے. ابھی تک نہ انہوں نے کسی انٹرپول سے رابطہ کیا ہے. جو گوگی بٹ ہے وہ پاکستان میں ہے, کہیں جگہ پر اس کا چھاپا نہیں مارا گیا. تو جب پاکستان میں جو کوئی بیچارہ ماڑا بندہ مر جائے یا جس کو انصاف نہ ملے, تو پھر لوگوں کا پولیس پر کیا اعتبار رہے گا؟ ایسے ہی ہے سر. ہم یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ احسن جو ہے اس کا گناہ ثابت ہو گیا؟ یہ احسن شاہ نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ اس کا رابطہ تھا تیفی بٹ کے ساتھ. دیکھیں ابھی تک پولیس انویسٹیگیشن کمپلیٹ کر کے پریس کانفرنس نہیں نہ کر رہی. میں آپ سارے تمام لوگ صرف ہوا میں اڑتی ہوئی باتیں کر رہے ہیں. ابھی تک پولیس نے ابھی تک پولیس کی انویسٹیگیشن ہے, پولیس نے کہا جناب تیفی بٹ مروانے والا ہے. احسن شاہ جا کے سعودی عرب میں جا کے امیر بلاج کو ویڈیو کال پر جناب روزہ رسول کی زیارت کرواتا تھا, اور اس کے مخالفوں کو اس کی لوکیشن بتاتا تھا. لیکن ابھی تک یہ بات پولیس کے انویسٹیگیشن میں ثابت ہو چکی ہے, لیکن ابھی تک پولیس نے نہ تو احسن شاہ کو پریس کانفرنس میں بٹھا کر اس کی طرف سے بیان کروایا کہ جناب اس بات کا اعتراف کرتا ہے, ابھی تک ایسا اس کی کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آئی, اور نہ ہی پولیس کی طرف سے کوئی ایسی سٹیٹمنٹ آ رہی ہے جس سے یہ بات ثابت ہو جائے کہ جناب وہ ہاں اس میں شامل ہے. لیکن پولیس یہ بار کہہ رہی ہے کہ جناب اس کے تمام ویڈیوز اس میں سے, فون ڈیٹا میں سے, اور جو اس کا گھر کا کوک پکڑا گیا تیفی بٹ کا, اس نے کہا جناب یہ احسن شاہ اس کو گھر پہ ملنے آتا تھا, تیفی بٹ تھا. یہ ان تمام باتوں سے تو پھر لگتا ہے کہ جناب وہ اس میں شامل ہے. سر پولیس ہماری کب ٹھیک ہوگی, یا کب یہ, کیونکہ پولیس ٹھیک نہیں ہوگی تو یہاں پہ جرائم تو ختم ہوں گے نہیں, اور جرائم دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں. اقبال ٹاؤن میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, اور سر میں خود اقبال ٹاؤن میں رہتی ہوں, اور کل رات میں 3 بڑی ڈکیتیاں ہوئی ہیں. تو اس پہ آپ کیسے جو ہے بات کر سکتے ہیں کہ یہ کس طرح چلے گا؟ یہ ایک رات میں ہی اتنی ڈکیتیاں ہوئی ہیں, 3 میرے لیے تو بہت بڑی ہیں نا, تو کس طرح ختم ہوگا یہ سارا, یہ ان کے ڈرامے بازیاں کب؟ دیکھیں جی, آئی جی صاحب کو کسی نے کہا تھا کہ آپ نے پولیس کا نا مورال بلند کرنا ہے. آئی جی صاحب کو جب نظر آیا نا کہ میں پولیس کا مورال بلند نہیں کر سکتا, تو پھر انہوں نے تھانوں کا مورال بلند کر دیا. تھانے انہوں نے پورے پنجاب کے خوبصورت بنا دیے ہیں. آپ جائیں تو آپ کو ایسا لگتا ہے کسی آپ فلیٹیز ہوٹل میں یا کسی 5 اسٹار یا کسی 7 اسٹار ہوٹل میں انٹر ہو گئے ہیں. لیکن جب تھانوں کا اندر کا اخلاق, تھانوں کے اندر کا ماحول نہیں خوبصورت ہوگا, جب تھانوں کے جو افسران ہیں, جو کانسٹیبل حضرات ہیں, ان کا رویہ تبدیل نہیں ہوگا, تو آپ کا تھانہ کلچر تبدیل نہیں ہو سکتا. آپ یقین کریں, آپ تو لاہور میں رہتی ہیں نا, آپ لاہور سے تھوڑا سا ذرا باہر دیہاتی علاقوں میں جا کر دیکھیں, ایس ایچ او کا انتظار کرنے کے چکر میں سائلین بیچارے صبح تھانے کے باہر 9 بجے کھڑے ہوتے ہیں اور رات کے 9 بج جاتے ہیں. ایس ایچ او جناب اس علاقے کا بادشاہ ہوتا ہے, وہ نہیں آتا. جو اس علاقے کا چودھری ہوتا ہے نا, جس کے پاس کوئی 100 ڈنگر ہوتا ہے یا جن کا 100 کلو پیلی ہوتی ہے, اس کے ساتھ ایس ایچ او کا رابطہ ہوتا ہے. ایس ایچ او جناب تھانے سے جناب 10 کلو دودھ بھی خالص پہنچ جاتا ہے, اس کے بچوں کے لیے چاول بھی پہنچ جاتے ہیں, گندم بھی پہنچ جاتے ہیں, گھر دا چار بھی پہنچ جاتا ہے, لسی بھی پہنچ جاتی ہے, جناب ساگ بھی پہنچ جاتا ہے. لیکن جو بیچارہ ماڑا سائل ہوتا ہے نا, جس کے گھر کا جوان بیٹا قتل ہو جاتا ہے,
یا جس کی بھینس ایک آدھی ہوتی ہے وہ چوری ہو جاتی ہے, یا جس کو پنڈ کا جو چودھری ہے وہ مزارے کو بےعزت کرتا ہے, یا کسی مزارے کی بیٹی کی عزت لوٹی جاتی ہے, جب اس کے لیے ایسا جو کے پاس جایا جاتا ہے تو ایسا جو ان کو ملتا بھی نہیں ہے. یہ آپ تھانہ کلچر دیہاتوں میں جا کر دیکھیں تو صحیح, آپ حیران ہو جائیں گے. یہ وقت کے فرعون ہے وہاں پر. یہ جہاں پہ دیہاتی علاقوں میں جو ایسا جو ہوتا ہے نا وہ وقت کا وہاں پر بادشاہ بنا ہوتا ہے, اور اس علاقے کا جو چودھری ہوتا ہے نا وہ جناب اس کو گزرتے ہوئے دو ہاتھوں سے سلوٹ کرتا ہے, اور جو پنڈ کا کمی ہوتا ہے نا بیچارہ ان کی دلی خواہش ہوتی ہے کہ کاش کر ایس ایچ او نے جا کے سلام ہی کر لیے. یہ لاہور کا جو ماحول ہے نا اس میں بھی اب ایس ایچ او نے یہی رسم و رواج قائم کرنا شروع کر دی ہیں. کوئی سائل بیچارہ جاتا ہے نا درخواست لے کر تو اس بیچارے کی پہلے درخواست ہی نہیں وصول کی جاتی. وہ بیچارہ کہتا بھائی میں تو لٹ گیا جی, میرا موبائل بھی لے گئے, میری گھڑی بھی لے گئے, جناب میرے پرسوں 1.5-2 لاکھ روپیہ بھی لے گئے, تہاڈی مہربانی کو میری سوچو عید سر تے آ گئی, میں بچیاں دی سکول دی فیس دینی سی جناب, میں رمضان دا راشن لے کے آنا سی. وہ یہ ساری بات سننے کے بعد ایسا جو کسی جناب کانسٹیبل کی کسی ایسے کی ڈیوٹی لاندہ ایسی درخواست وصول کر رہے تو اس کے بعد انویسٹیگیشن کر چوری ہوئی بھی سو کہ نہیں ہوئی, وہ بیچارہ چیخے مارا ہوتا ہے. اور جب بیچارہ دیکھتا ہے نا 7-8 گھنٹے تھانے میں ذلیل ہوا ہے, وہ کہتا بھلیا چنگا ہویا میں لٹے گیا. وہ گھر جا کے بیچارہ کہتا چلو میں کچھ اور کر لواں. ہمارے تھانوں کا رسم و رواج تبدیل ہو ہی نہیں سکتا. آپ ایک ایس ایچ او کی تنخواہ میرے اندازے کے مطابق 1-1.25 لاکھ روپیہ ہوتی ہے, اور لاہور شہر میں جو شوارما بیچنے والا نا, برگر بیچنے والا ہے یا چائے کا ٹھیلے لگانے والا ہے, وہ بھی مہینے کا 1.5-2 لاکھ روپیہ کماتا ہے. لیکن وہ بیچارہ 70 موٹر سائیکل سے اوپر نہیں گیا آج تک, اور بیچارہ کرائے کے گھر سے اپنا گھر کیا ایک پلاٹ بھی نہیں خرید سکا. لیکن آپ مجھے لاہور کا کوئی ایسا جو بتا دیں, نارملی طور پر ہر ایک کا کنال کا گھر ہے, 10 مرلے سے نیچے کسی کا گھر نہیں ہے, اس کا عالی شان لائف سٹائل ہے. میں آپ کو لاہور کے بڑے ایس ایچ اوز ایسے بتا دیتا ہوں جس کے بیٹوں کے پاس ہونڈا سوک گاڑیاں ہیں, کرولا گاڑیاں ہیں, پراڈو گاڑیاں ہیں, اس کے بچے اچھی یونیورسٹیز میں جاتے ہیں, اچھے کالجز میں جاتے ہیں, اور اس ایس ایچ او کی تنخواہ 1-1.25 لاکھ ہے. تو لے آندا ہو انہیں پیسے, کیا ان کا کوئی نہیں احتساب ہونے والا, ان سے پوچھ گچھ کرنے والا کوئی نہیں ہے؟ جس دن ان سے پوچھ گچھ ہونا شروع ہو جائے گی نا پنجاب پولیس سے, اور جس دن پنجاب پولیس اہلکار رشوت لے گا پکڑا جائے گا, اس کو پتا ہوئے گا کہ میں ساری زندگی نوکری تو بھی جاواں گا, مجھے سزا بھی ملے گی, اور یہ ایسی 1 2 4 5 10 مثالیں قائم ہو جائیں گی, تو آپ کا پولیس کا مورال کچھ بہتر ہو جائے گا. لیکن اس میں وہ تمام وہ لوگ وہی شامل ہیں کہ تھانے کے آپ سنتری سے دروازے سے شروع ہوں تو سنتری کو دروازے میں آپ کو 100 روپیہ دینا پڑتا ہے, اس سے آگے جا کے جہاں پہ آپ درخواست لکھتے ہیں وہاں پہ آپ کو 500 روپیہ دینا پڑتا ہے. اے ایس اے کی جس کے پاس درخواست آپ کی جاتی ہے اس کو آپ کو 2000 دینا پڑتا ہے, سب انسپیکٹر کے پاس چلی جائے تو 5000 دینا پڑتا ہے, اور اگر ایس ایچ او کے پاس چلی جائے تو پھر آپ کو 50,000 روپیہ دینا پڑتا ہے. ہمارے تھانوں کا مورال جو ہے نا وہ اب بلند ہونا تو بڑی دور کی بات ہے. اب آپ یہ سوچا بھی نہ کریں, اب یہ جو تھانے خوبصورت بن گئے ہیں نا, ان میں LEDs لگ گئی ہیں, خوبصورت صوفے لگ گئے ہیں, یہ بھی صرف 6 مہینے یا 1 سال کی بات ہے. اس کے بعد آپ جا کر دیکھیے گا تھانے کی LED بھی فروخت ہو چکی ہوگی, صوفے بھی کہیں نہ کہیں فروخت ہو چکے ہوں گے, اور تھانوں کا ماحول وہی ہو چکا ہوگا جو 1 سال پہلے تھا. صحیح ہے. آپ نے باتیں سنی ملک فہیم کھوکھر صاحب کی, انہوں نے بتایا کہ تھانوں کا جو کلچر ہے وہ تو نہیں بدل سکتا. امید جو ہے وہ امید پہ دنیا قائم ہوتی ہے, لیکن یہاں پہ امید بھی ہم چھوڑ چکے ہیں کہ پولیس اہلکار یا پولیس کا کوئی بھی بڑا آفیسر جو ہے وہ سدھر سکتا ہے. پروگرام کو اینڈ تک دیکھنا مت بھولیے گا. اسی کے ساتھ اپنی اینکر کو دیجیے اجازت, ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.